बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाजरीन, मैं इमरान खान हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इमरान खान जॉब्स। नाजरीन, आज हमने जो टॉपिक डिस्कस करना है वो है पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी PHA में जॉब्स जो आई हुई हैं, आज हम उसको डिस्कस करेंगे। ये जो PHA में जॉब्स आई हैं, ये मिनिस्ट्री ऑफ वर्क्स एंड डिपार्टमेंट में जो है उसके अंडर ये मिनिस्ट्री है, उसके अंदर ये काम करता है। और इसमें जो सीट्स आई हैं वो हम आपको पहले की तरह जैसे ऑफिशियल ऐड ओपन करके आपको ऐड दिखाते हैं कि वहाँ पे असल रिक्वायरमेंट आपको पता चल सके, तो आज भी उसी तरह आपको ऑफिशियल ऐड दिखाएंगे। तो ऑफिशियल ऐड पर जाने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। तो चलते हैं स्क्रीन की तरफ। तो व्यूअर्स, हमारे सामने जो ऑफिशियल ऐड ओपन हो गया, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान PHA फाउंडेशन, मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड वर्क्स। इसमें जो है हम नीचे जो है यहाँ पे सीट की तरतीब से हम सीट्स की डिटेल देखते हैं। सबसे पहले नंबर पे सीरियल नंबर 1, असिस्टेंट डायरेक्टर जनरल कैडर, स्केल 17वां है, सीटों की तादाद 9 है, जिसमें ओपन मेरिट में कोई भी पूरा पाकिस्तान कर सकता है। 2 हैं, पंजाब की 2 हैं, सिंध की 1 और उसके बाद सिंध की रूरल की 1 मिनॉरिटी के लिए, 2 बलोचिस्तान की और 1 है गिलगित बल्तिस्तान की। उसके बाद क्वालिफिकेशन मांग रहा है 2nd क्लास मास्टर डिग्री इन बिजनेस, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, इकोनॉमिक्स, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, सोशल साइंस, कंप्यूटर साइंस, IT या मैथ कम्युनिकेशन, कॉमर्स, फाइनेंस, अकाउंटिंग, मार्केटिंग, LLB या LLM या इसके इक्वल आपकी डिग्री होनी चाहिए अकाउंट्स वगैरह में। यानी कि ये सब्जेक्ट मेंशन किए हुए हैं, आपका इन सब्जेक्ट में मास्टर होना चाहिए। इसके जो एज लिमिट है वो है 18 से 35 साल। असिस्टेंट डायरेक्टर टेक्निकल कैडर, ऊपर वाला और सब्जेक्ट था, इसका और सब्जेक्ट है। ये भी 10 सीटें हैं, 17वां स्केल है। इसमें पंजाब की 4 हैं, सिंध रूरल 2, सिंध अर्बन 1, KP के 2, बलोचिस्तान 1। इसमें 2nd क्लास बैचलर डिग्री इन सिविल इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या इसके इक्वल हो, यानी कि जिन्होंने इंजीनियरिंग की हुई है सिविल में या इलेक्ट्रिकल में वो इसके लिए एलिजिबल हैं और उनकी PEC से रजिस्ट्रेशन भी होनी चाहिए। उसके बाद नाजरीन सीरियल नंबर 2 है, इसमें वेब डेवलपर, स्केल 17वां है, सीट 1 है, ओपन मेरिट की है, पूरे पाकिस्तान से कोई भी कर सकता है। एज लिमिट 18 से 35 साल है। 2nd क्लास मास्टर डिग्री BS 4 ईयर, यानी कि 4 साल के बाद डिग्री होनी चाहिए, कंप्यूटर साइंस में, IT में, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में। उसके बाद एप्लीकेंट मस्ट हैव साउंड नॉलेज ऑफ वेब डेवलपमेंट, यानी कि इसके वेब डेवलपमेंट में या कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में, HTML में आपके पास जो है नॉलेज भी होना चाहिए। उसके बाद सीरियल नंबर 3 है, असिस्टेंट नेटवर्क सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर, स्केल 16वां, सीट 1 है। इसमें पंजाब से सिर्फ पंजाब वाले कर सकते हैं। उम्र की हद है 18 से 33 साल। 2nd क्लास 4 ईयर बैचलर डिग्री इन कंप्यूटर साइंस या IT, यानी कि मास्टर 4 साल आपके मास्टर होने चाहिए कंप्यूटर साइंस में या IT में। उसके बाद सीरियल नंबर 4 है, असिस्टेंट प्राइवेट सेक्रेटरी, 16वां स्केल है, 1 सीट है, ओपन मेरिट की, पूरे पाकिस्तान से कर सकते हैं। उम्र की हद 18 से 33 साल है। इसमें 2nd क्लास ग्रेजुएट या इसके इक्वलेंट होनी चाहिए और इसमें जो है टाइपिंग स्पीड भी होनी चाहिए, यानी कि शॉर्ट हैंड 100 हो और आपकी टाइपिंग स्पीड जो नॉर्मल होती है वो आपके पास 50 होनी चाहिए। उसके बाद सीरियल नंबर 5 है, IT असिस्टेंट, स्केल 15वां है, सीटों की तादाद 2 है, जिसमें पंजाब की 1 है, KPK की 1 है। उम्र की हद 18 से 33 साल है। 2nd क्लास मास्टर डिग्री इन कंप्यूटर साइंस या IT। इसमें मोस्टली नाजरीन इस एड में मोस्टली जो है कंप्यूटर साइंस या IT के रेलिवेंट जो है ना वो सीट्स आई हैं। इसमें भी वही बता रहे कि आपके पास नॉलेज होना चाहिए सॉफ्टवेयर का, IT का, उसका हार्डवेयर का आपके पास नॉलेज होना चाहिए। उसके बाद सीरियल नंबर 6 है, असिस्टेंट 15 स्केल है, टोटल सीट 4 हैं, ओपन मेरिट 1, सिंध 1, सिंध रूरल अर्बन 1, KP के 1, उम्र की हद 18 से 33 साल है। 2nd क्लास बैचलर डिग्री। इसमें नाजरीन जो है उन्होंने जो है मेंशन ग्रुप सब्जेक्ट मेंशन नहीं किया भाई आपका IT में हो, कंप्यूटर साइंस में हो, किस में होना चाहिए, तो इसमें कोई भी कर सकता है और इसमें आपके पास नॉलेज होना चाहिए कंप्यूटर का। और जो ट्रेनिंग है 6 वीक की, ये आपकी बात जो है आपकी सिलेक्शन के बाद आपको दी जाएगी। सीरियल नंबर 7 है, स्टेनोटाइपिस्ट, इसमें स्केल 14वां है, 6 सीटें हैं, ओपन मेरिट 1 है, पूरे पाकिस्तान की जन के कर सकते हैं। पंजाब की 4 हैं, बलोचिस्तान की 1 है। उसके बाद उम्र की हद 18 से 30 साल है। इसमें 2nd क्लास इंटरमीडिएट, यानी कि आपके पास जो है ना 2nd डिवीजन होनी चाहिए, 50% से नंबर ऊपर होनी चाहिए। इंटरमीडिएट में FA, FSC, ICS, ICOM, BCOM, DAE, इनमें आपका इंटरमीडिएट होना चाहिए और 80 वर्ड जो है शॉर्ट हैंड होना चाहिए और 40 वर्ड आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए और कंप्यूटर के बारे में नॉलेज भी होना चाहिए। उसके बाद नाजरीन सीरियल नंबर 8 है, सब इंजीनियर सिविल इलेक्ट्रिकल में, EM का मतलब इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल, स्केल 14 सीटें 6 हैं, ओपन मेरिट 1, पंजाब की 2, KP के 1, बलोचिस्तान 1, डिसेबल कोटा, यहाँ पे डिसेबल की भी 1 सीट है सब इंजीनियर की।
ڈپلوما ان سول انجینئر میکینیکل یا الیکٹریکل، یعنی کہ 3 سال کا آپ کا سول کا ہو یا الیکٹریکل کا یا میکینیکل کا، عمر کی حد 18 سے 30 سال ہے۔ اس کے بعد سیریل نمبر 9 ہے LDC، سکیل 9 ہے اور سیٹس کی تعداد بھی 9 ہے۔ اوپن میرٹ 1، پنجاب کی 4 ہیں، سندھ 1، KPK 1، ایکس فاٹا 1 اور ڈسیبل کوٹا یہاں بھی 1 سیٹ ہے ڈسیبل کے لیے۔ اس میں کوالیفیکیشن میٹرک مانگ رہے ہیں، چاہے فرسٹ ڈویژن ہے سیکنڈ ہے کوئی بھی ہو کر سکتا ہے۔ ٹائپنگ سپیڈ 30 ورڈز پر منٹ ہونی چاہیے آپ کی، اور یہاں پہ جو ہے آپ کو کمپیوٹر کے بارے میں نالج بھی ہونا چاہیے۔ نیب قاصر کی 2 سیٹس ہیں اور سکیل بھی دوسرا ہے۔ اوپن میرٹ پورا پاکستان سے 1 سیٹ ہے اور سندھ رولر اس میں 1 سیٹ ہے، اور عمر کی 18 سے 30 سال ہے۔ کوالیفیکیشن پرائمری مانگ رہے ہیں۔ اس ایڈ میں جو ٹوٹل سیٹس سیریل نمبر 1 سے لے کر سیریل نمبر 10 تک جو سیٹس ہیں وہ ہیں 51 سیٹس۔ یہاں پہ اپلائی کا طریقہ کار دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں انٹرسٹڈ کینڈیڈیٹس میں فرسٹ وزٹ، اس ویب سائٹ پہ جا کے آپ نے www.ats.org.p کے جا کے آن لائن اپلائی کرنا ہے۔ آن لائن اپلائی کرنے کے بعد 300 کا چلان پے کرنا ہے۔ چلان جو HBL میں یا بینک الحبیب میں پے ہوگا، اس کے بعد جو ہے وہ فیس آپ کی ریفنڈ بھی نہیں ہوگی۔ اس کے بعد وہ بتا رہا ہے کہ اپلیکیشن انسٹرکٹڈ ٹو اپلائی فار مور دین 1 پوسٹ آر ایڈوائز ٹو سبمٹ سیپریٹ اپلیکیشن فارم اینڈ ڈپازٹ ٹیسٹ فی فار ایچ پوسٹ، یعنی کہ جو لوگ ایک سے زیادہ سیٹ کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو ان کو الگ الگ اپلائی کرنا پڑے گا، فارم سبمٹ کرنا پڑے گا اور فیس بھی الگ الگ پے کرنی پڑے گی۔ آفٹر ڈپازٹنگ پروسیسنگ فی اوریجنل اپلیکیشن فارم along with original deposit slip and CNC copy should be sent to their manager operate، یہ ایڈریس ہے، اس ایڈریس پہ اسلام آباد بھیجوانا ہے۔ آن لائن اپلائی کرنے کے بعد فارم نکلے گا، فارم اور چلان نکلے گا، چلان پے کر کے فارم کے ساتھ ID کارڈ کی کاپی لگانی ہے اور وہ چلان کی سلپ لگا کے اس ایڈریس پہ بھجوانی ہے۔ اور یہاں بتا رہا ہے کہ ڈونٹ سینڈ ڈاکومنٹس، یعنی کہ جو ڈاکومنٹس ہیں نا، باقی ID کارڈ کی کاپی، فارم کے ساتھ صرف ID کارڈ کی کاپی لگانی ہے اور چلان لگانا ہے، باقی ڈاکومنٹس آپ نے سینڈ نہیں کرنے۔ باقی آپ نے جو ڈاکومنٹس انٹرویو کے ساتھ، جب انٹرویو آپ کا ہوگا ساتھ لے کے جانے پڑیں گے۔ اس کے بعد جو مین چیز ہے وہ یہ ہے، جو گورنمنٹ ملازم ہیں وہ اپنا NOC ساتھ لگائیں گے۔ اس کے بعد یہ والی چیز مین ہے، جو پوچھتے ہیں کہ ایج میں رعایت ہے، تو جنرل ایج ریلیکسیشن آف 5 ایئرز آر ریڈی انکلوڈ ان دا ایج لمٹ، یعنی کہ جو اوپر عمر بتائی ہوئی ہے اس میں آلریڈی انہوں نے 5 سال شامل کر لیا، تو جو میں نے اوپر عمر آپ کو ساتھ بتائی ہے صرف وہی ہے، اس کے علاوہ آپ کو کوئی ایج ریلیکسیشن نہیں دی جائے گی۔ تو ناظرین، اس کے اپلائی کرنے کی لاسٹ ڈیٹ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اپلائی کرنے کی لاسٹ ڈیٹ وہ ہے 7 اپریل۔ 7 اپریل سے پہلے آپ نے اس کا جو ہے آن لائن اپلائی کر کے اس کا چلان پے کر کے فارم کے ساتھ ID کارڈ کی کاپی لگانی ہے، چلان لگانا ہے، اس کو وہ جو اس ایڈ پہ جو ایڈریس دیا ہو اس ایڈریس پہ آپ نے بھجوا دینا ہے۔ تو یہ مکمل ایڈ میں نے آپ کو دکھا دی ہے، اور جتنا جلد ہو سکے اس پہ اپلائی کر کے بھجوا دیں تاکہ ویب بعد میں بیزی ہو جاتی ہے اور آپ کے لیے کوئی ایشو نہ ہو، اور اس میں میل فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ آپ نے مکمل ایڈ، آفیشیل ایڈ کو دیکھ لیا، جس میں جو سیٹس تھیں وہ آپ کو بتا دی ہیں، اس میں ساتھ ساتھ کوٹا بھی آپ کو بتا دیا کہ پنجاب کا کوٹا کہاں پہ ہے، سندھ کا کہاں پہ ہے، بلوچستان کا کہاں پہ ہے، یعنی کہ تمام صوبوں کا کوٹا بھی بتا دیا ہے، ساتھ ساتھ آپ کو ایج بھی بتا دیا، تعلیم بھی بتا دی ہے۔ اور آفیشیل ایڈ کا دکھانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو اصل چیز ہے وہ آپ تک پہنچ سکے۔ تو امید ہے کہ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو کوئی سوال ہوتا ہے، کوئی کچھ آپ پوچھنا چاہتے ہیں، تو آپ کمنٹس میں جا کے وہاں سے پوچھ سکتے ہیں۔ اور ناظرین، پچھلی ویڈیو ہم نے کچھ دن پہلے بنائی تھی، جس میں جو ہے با اختیار نوجوان ٹرنشپ کے بارے میں آپ کو مکمل ڈیٹیل بتائی تھی۔ کچھ لوگوں کو پتہ نہیں ہے تو وہ ہمارے چینل پہ جا کے اس کی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ میں نے یہ کہا تھا کہ اس کا جو اپلائی کرنے کا طریقہ ہے اس کے لیے ہم اگلی ویڈیو بنائیں گے، لیکن ابھی تک اس کی ویب سائٹ جو 2 دن سے وہ بزی ہے، تو اس کی ہم نے نیکسٹ ویڈیو ابھی تک نہیں بنائی۔ جیسے ویب سائٹ ٹھیک طرح کام کرے گی تو انشاءاللہ اس کی ویڈیو بنا کے وہ بھی اپلوڈ کر دیں گے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اوکے، اللہ حافظ۔